2 अक्टूबर 2024 सदी का सबसे बड़ा सूरज ग्रहण, जो कि रात 8:40 पे शुरू होगा, 6 घंटे से ज़ायद होगा। सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण में आप बहुत सारे ऐसे अमल कर सकते हैं जिनसे मोकलात आपको मिल सकते हैं, रूहानी ताकतें मिल सकती हैं। इसी तरह एक अमल आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। अगर आप इस अमल को कर लेते हैं तो यकीन रखें कि इंशाअल्लाह मोकलात आपके हर काम में खुद आपकी मदद करेंगे अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह। कोई कापी पेंसिल है तो पास रख लें, लिख लें, या फिर वीडियो आपको थोड़ी थोड़ी करके बार बार स्किप करके देखनी पड़ेगी। अमल वही कर सकता है जो इस अमल की शर्तें पूरी करे और इसको समझ ले। जिसको समझ नहीं आएगी उसको अमल करने का कोई फ़ायदा नहीं। तो सबसे पहले जो इस अमल की रूहानी इजाज़त चाहते हैं, 41 टाइम दुरूद पाक पढ़ के कमेंट्स बॉक्स में इंशाअल्लाह लिख दें। चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जाकर ऑल का नोटिफिकेशन प्रेस कर दें ताकि जो नई वीडियो है इसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और कम से कम एक बार इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। जब सूरज ग्रहण शुरू होता है तो आपने से पहले ही इंतज़ाम कर लेना है कि ऐसी जगह हो या ऐसा कमरा हो जिसमें आप अकेले हों। दरवाज़ा लॉक कर लें ताकि कोई बच्चा या कोई और अचानक उस कमरे में ना आ जाए और आप डिस्टर्ब ना हो जाएं। कोई अच्छी खुशबू अपने कपड़ों पे लगाएं। वाइट कलर का सूट पहन लें, कपड़े पहन लें तो ज़्यादा बेहतर है। मेरी बहनें भी कर सकती हैं। और खुशबू कमरे के अंदर भी, जिसे हम अगरबत्ती कहते हैं, वो भी लगा लें। और यकसुई के साथ इस अमल को करना है, पूरे यकीन के साथ और ध्यान के साथ। तो सबसे पहले आपने 7 मरतबा सूरतुल फातिहा पढ़नी है। उसके बाद 7 मरतबा आयतल कुर्सी। उसके बाद 7 मरतबा सूरह फलक और सूरह नास। उसके बाद 7 मरतबा सूरह कौसर। अव्वल आखिर 7 मरतबा दुरूद पाक। उसके बाद दुआ करनी है कि या अल्लाह, कोई भी इस कमरे में या मेरे साथ कोई ऐसी नहुसत वाली चीज़ है या कोई बुरी चीज़ है जो इस अमल को डिस्टर्ब कर सकती है, मुझे डिस्टर्ब कर सकती है, इस अमल में खलल डाल सकती है, तो या अल्लाह वो चीज़ मुझसे दूर कर दे, वो नहुसत मुझसे दूर कर दे। वो जन्नात हैं, असेब हैं, चुड़ैल है, कुछ भी है, तो या अल्लाह वो मुझसे दूर कर दे। ये दुआ करने के बाद आपने सूरह यासीन अपने पास एक रख लेनी है पहले से। तो सूरह यासीन खोल लेनी है। अगर आप हाफ़िज़ कुरान हैं, सूरह यासीन बहुत सारे लोगों को ज़ुबानी याद होती है जो हाफ़िज़ कुरान नहीं भी होते, लेकिन फिर भी आपने सूरह यासीन अपने पास रखनी है और देख कर पढ़नी है। जब सूरह यासीन पढ़ना शुरू करें तो आप जब पहली मुबीन पर पहुँचें, हर मुबीन पे ये अमल करना है। तो जब पहली मुबीन पे पहुँचें तो आपने 127 टाइम 127 बार सूरह कौसर पढ़नी है, इस नीयत से, इस दुआ से कि जो मैं ये अमल कर रहा हूँ, इसके जो मोकलात हैं, जो इसके साथ अल्लाह ने अपनी मखलूक़ात लगाई हुई हैं, वो भी सुन रहे हैं, वो भी देख रहे हैं, वो मेरे ताबे होते जाएं, वो मेरी बात सुनना शुरू हो जाएं, वो मेरी बात मानना शुरू हो जाएं अल्लाह के हुक्म से। दुआ भी कर सकते हैं, नीयत भी रख सकते हैं। तो पहली मुबीन पे ऐसा करने के बाद आगे पढ़ना शुरू करें। जब दूसरी मुबीन पे पढ़ आ जाएं तो फिर भी यही अमल करना है, यानी कि 7 मुबीन पे यही अमल करना है। और सूरह यासीन ये अमल करने के बाद आगे पढ़ने शुरू कर देनी है, पीछे नहीं आना। बहुत सारे अमल आपने ऐसे सुने होंगे, देखे होंगे कि पहले मुबीन पर आगे अमल किया फिर शुरू से पढ़ी, ऐसा नहीं है, ठीक है। पहली मुबीन पे ये अमल कर लिया तो फिर उसके बाद दूसरी मुबीन तक पढ़ें, दूसरी मुबीन पे भी जाके ये अमल कर लेना है आपने। जब ये अमल आपने कर लिया, कंप्लीट हो गया, हर मुबीन पे भी नियत करें। और जब कंप्लीट हो गया अमल तो उसके बाद अल्लाह के हजूर दुआ करनी है कि या अल्लाह, जो मैंने अमल किया है, जो मैंने वजीफ़ा पढ़ा है, जो भी इसके साथ मोकलात अटैच हैं, इसके मोकलात हैं, वो मेरी बात सुने, मेरी बात माने, मेरे साथ अटैच हो जाएं। तो आपने ये अमल कंप्लीट इस तरह कर लेना है। उसके बाद जो आपने इसको काबू रखना है वो किस तरह है कि रोज़ाना
عشاء کی نماز میں بھی یہ عمل کر سکتے ہیں یا فجر کے بعد کر سکتے ہیں۔ اگر فجر کے بعد کرنا ہے تو فجر کی جب نماز ادا کر لیں تو آنکھیں بند کر کے اول آخر 7 مرتبہ درود پاک اور 41 ٹائم سورہ کوثر پڑھنی ہے، آنکھیں بند کر کر، اور نیت یہی رکھنی ہے کہ اللہ میری مدد فرمائے، اللہ کے حکم سے جو بھی اس کے موکلات ہیں وہ میرے تابع ہو جائیں۔ یہ پڑھنے کے بعد دعا بھی کرنی ہے اور نیت بھی یہی رکھنی۔ اب آپ نے اس کو روزانہ اس عمل کا کرنا ہی کرنا ہے۔ اب اس سے کام کیسے لیں گے؟ جب آپ یہ عمل کر لیں گے، ظاہر ایک دن کا عمل ہے، لیکن روزانہ 41 ٹائم آپ نے پڑھنی ہی پڑھنی ہے۔ جو ٹائم میں نے بتایا فجر کے بعد یا عشاء میں، عشاء میں یہ ہے کہ وطر سے پہلے پڑھنا ہے۔ فرض ادا کر لیں، سنت ادا کر لیں، وطر پڑھنے سے پہلے یہ عمل کرنا ہے۔ 41 ٹائم آنکھیں بند کر کے سورہ کوثر اول آخر 7 مرتبہ درود پاک۔ اگر عشاء میں نہیں کرنا چاہتے ہیں، فجر میں کرنا چاہتے ہیں، تو فجر میں نماز ادا کرنے کے فوری بعد یہ عمل آپ نے کرنا ہے روزانہ بلا ناغہ۔ اگر آپ اس میں ناغہ ڈال دیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں، تو پھر یہ عمل آپ کا رک جائے گا، ضائع ہو جائے گا۔ تو اس کو آپ نے مستقل چلانا ہے جہاں پہ بھی ہوں۔ اب آپ نے اس سے کام کیسے لینا ہے؟ آپ نے جب بھی کام لینا ہو، کوئی بھی کام ہو، آپ کسی کے لیے یا اپنے لیے، تو 2 رکعت نفل صلاۃ و حاجت ادا کرنے، اس کے بعد آنکھیں بند کر کے 41 ٹائم سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور اس کے بعد عرض کرنا ہے۔ 2 کام کرنے ہیں آپ نے، ایک عرض کرنا ہے، ایک حکم لگانا ہے۔ عرض یہ کرنا ہے کہ اس کلام کی برکت سے میری حاجت پوری ہو جائے، جو بھی اللہ نے اس کے ساتھ موکلات لگائے ہیں، جو سن رہے ہیں، وہ اس میں میری مدد فرمائیں۔ اس کے بعد آپ نے حکم لگانا ہے۔ حکم کیا کرنا ہے کہ اللہ کے امر سے حکم دیتا ہوں کہ جو موکلات اس کے تابع ہیں میرے، 24 گھنٹے کے اندر اندر یہ میرا کام کر دیں۔ انشاءاللہ جب آپ یہ عمل کریں گے، جب یہ آپ حکم لگائیں گے، تو 24 گھنٹے میں جو بھی اس کے موکلات ہوں گے، انشاءاللہ وہ آپ کو نظر آ رہے ہیں یا نہیں نظر آ رہے، وہ آپ کا کام کریں گے۔ اس عمل میں کچھ چیزیں جو بہت خیال کرنے والی ہیں۔ سب سے پہلی آپ کی نیت وہ ٹھیک ہونی چاہیے۔ دوسرا، آپ نے صدقہ خیرات ضرور کرنا ہے، اپنا بھی کرنا ہے اور میری نیت سے بھی کرنا ہے۔ اگر آپ کو میرا نام پتہ ہے علی نذیر، تو میرا نام لے کے کیجئے گا، نہیں تو اس نیت سے کیجئے گا کہ جس نے بھی یہ عمل دیا ہے، یہ اس کی نیت سے بھی صدقہ خیرات ہے۔ جو آپ کی استطاعت ہو وہ آپ کر سکتے ہیں۔ کسی غریب کو کھانا دے سکتے ہیں، ان کے بچوں کی کچھ پڑھائی کا کر سکتے ہیں، ان کے لیے کپڑوں کا کر سکتے ہیں، کچھ بھی، جو بھی آپ کے استطاعت ہو۔ دوسرا، سب سے پہلے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کس قدر اللہ کے قریب ہیں، اللہ کی باتوں پر عمل کرنے والے ہیں، نماز کی پابندی کتنی کرتے ہیں، حلال حرام کی تمیز کتنی رکھتے ہیں، پاکی ناپاکی کا خیال کتنا رکھتے ہیں، اپنے ماں باپ کا کتنا خیال کرتے ہیں، اپنی بیوی بچوں کا کتنا خیال کرتے ہیں، اگر آپ عورت ہیں تو اپنے خامند کا کتنا خیال کرتی ہیں۔ چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہوتا ہے۔